बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये देखें, मैंने अक्टूबर में ये बल्ब्स लेके तो स्प्रिंग के लिए लगा के रखे थे इन कंपोस्ट में। ये देखें, तो ये अब उग गए हैं। अब यहाँ पर स्प्रिंग का मौसम है और ये बहुत ही अच्छा गुलाब की तरह लगता है, देखने में लगता है और बहुत खूबसूरत है। ये 5 पाउंड का आया था, काफ़ी महंगा मिलता है, लेकिन शौक़ का क्या मोल है। तो मैंने ये अक्टूबर के महीने में लगाए थे और अब ये फोटें कर रहे हैं, उग रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें, मैंने कंपोस्ट के थैले मंगा लिए हैं और जो मेरे ये पॉट्स के ट्रे हैं और पॉट्स हैं वह मैंने सारे तैयार करके रख लिए हैं। और अब मैं इनको छिन कर इसमें रखूँगी, इसमें मिट्टी भरूँगी और सीड्स जो हैं वो लगा लूँगी। लगा के साइड की कंसर्वेटी में रख दूँगी। साइड की कंसर्वेटी में शेल्फ बना हुआ है, जैसे पीढ़ा होता है और उसके ऊपर शीटें पड़ी हुई हैं प्लास्टिक की, जिससे वहाँ पे काफ़ी गर्मी होती है। और जो सीड्स होते हैं उनको पानी दे दें, अच्छा सीड हो और वो जल्दी स्प्राउट कर जाते हैं और हेल्दी होते हैं। और मैंने एक बात नोटिस की है कि जो भी सीड मैं लिडल से लेके आई हूँ वो बेस्ट क्वालिटी के निकले हैं। जो मैं विल्किंसन और होम बेस से लेके आई हूँ, होम बागन से, तो वो इतने अच्छे क्वालिटी के नहीं आए। पहले रेटिंग मैं देती हूँ, नंबर 1 पे है जो सीड्स हैं लिडल के। क्वालिटी भी उनकी बहुत अच्छी है, बहुत हेल्दी किस्म के हैं और काफ़ी ज़्यादा हैं और काफ़ी सस्ते भी हैं, पायदार हैं। और दूसरे नंबर पे मैं देती हूँ जिसका रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं होता लेकिन ऑलराइट है, विल्किंसन का। उसके बीज थोड़े से कमज़ोर होते हैं लेकिन फिर भी कोई ना कोई अच्छा स्प्राउट्स कर जाता है, उग जाता है। और सबसे लास्ट में जो मैं लेके आई हूँ उधर से होम बार्गेन से, उससे बहुत 6-7 सीड निकले हैं और वो भी मरचू से। तो वो पता नहीं उगेंगे कि नहीं उगेंगे, अल्लाह पे तवक्कल है। काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। ये जो थैला है 5-5 पाउंड का, 6-6 पाउंड का एक आता है। पत्तों की मिट्टी है ये और बहुत ही नरम होती है। और इन पॉट को जो ब्राउन और इस ट्रे में डाल के भर लेती हूँ और इसमें फिर सीड डालती हूँ। और इन सीड्स को बाद में मैं थोड़ी थोड़ी कंपोस्ट से कवर कर देती हूँ। तो इससे क्या होता है कि बीज अपनी जगह से हिलता नहीं है और उसको अच्छे से स्प्राउट हो जाता है। ये देखें, मैं हाथ से इसको लेवल भी कर रही हूँ ताकि ये जो सीड हैं अच्छे से उग जाएं अल्हम्दुलिल्लाह। एक मेरे पास फ्रंट गार्डन है, बहुत छोटा सा, थोड़े से पॉट हैं, 8-10 छोटे छोटे पॉट हैं। और एक क्यारी नमा जिसमें एप्पल लगे हुए हैं, मेरे पास बैक गार्डन है। और बाकी मेरे पास अलॉटमेंट है। क्योंकि मेरे पास अलॉटमेंट है फिर मुझे ज़्यादा पनीरी की ज़रूरत पड़ती है। अगर मैं ये सारे पौधे ख़रीदूँ दुकानों से बने बनाए तो ये मुझे बहुत महंगे पड़ेंगे। तो इस तरह मैं ट्रेयों में लगा लेती हूँ। आपके सामने ये मैं मकई के बीज लगा रही हूँ। सस्ते वाले जो हैं वो 1 पाउंड 50 के मिले हैं विल्किंसन से और ऑलराइट हैं, लेकिन इतनी अच्छी क्वालिटी के नहीं हैं। तो जो महंगे वाले थे वो 350 के थे। तो मैंने जो विल्किंसन वैल्यू है वो वाले ले लिए। तो दुआ करते हैं कि उग जाए, बस शौक़ है। ये देखें, एक एक दाना मैं एक एक पॉट में लगा रही हूँ। अगर बच गए तो मैं एक एक पॉट में 2 भी कर दूँगी कि एक ना उगे तो चला दूसरा उग जाए। तो फिर इसको मैं इसके ऊपर मिट्टी से कवर करूँगी। आपको मैं दिखाती हूँ। मेरे एक सब्सक्राइबर फ्रेंड ने पूछा था कि आप कैसे ये पौधे कैसे लगाते हैं। प्लीज़ आप जब पौधे लगाएं तो वो भी आप हमारे साथ शेयर करें। तो मैंने उनकी रिक्वेस्ट सर आंखों पर, तो मैंने उनकी रिक्वेस्ट पर ये सारा कुछ रिकॉर्ड करके आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपको आबाद रखे, आपकी रोज़ी में, उम्र में, बच्चों में, ईमान में बरकत अता फ़रमाए, खुशियों में बरकत अता फ़रमाए। दुख तकलीफ़ परेशानी को आप लोगों से अल्लाह ताला दूर रखे और अपने घरों में शाद और आबाद फ़रमाए।
आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये देखें मैंने जो सीड्स हैं वो लगा लिए हैं। एक इटालियन बाबा जो मेरा बहुत अच्छा बाबा था, जा गार्डनिंग फ्रेंड था, जा नाइस बाबा था, क्योंकि जो भी बूढ़े लोग होते हैं उनकी मैं ऐसे उनको देखती हूँ जैसे मैं अपने बाप को देती थी। मेरे बाप बूढ़े थे, बुज़ुर्ग थे, तो फिर मैं उनका एहतराम करती हूँ। और वो भी जो बूढ़े होते हैं वो भी जब कोई उनकी इज़्ज़त करे तो वो बहुत अप्रिशिएट करते हैं। तो उसने मुझे बताया था कि जब चाँद की तारीख शुरू की तारीख हो, चाँद चढ़ रहा हो, तब आपको बीज लगाने चाहिए, और जब चाँद की जो है पीछे को जा रहा है तब नहीं लगाने चाहिए। जैसे जैसे चाँद की तारीख चाँद बढ़ता है इसी तरीके से पौधे 2 हफ्ते में बहुत अच्छे तैयार हो जाते हैं। और उसने बताया था कि शाम के टाइम अगर आप लगाते हैं पौधे तो ये इनका चांस अच्छा होता है। हम आज फरवरी की 25 तारीख है, दूसरे महीने की 25 तारीख है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अब लगा रही हूँ अल्लाह पे तवक्कल करके। मेरी जो वाटरिंग कैन है वो अलॉटमेंट में पड़ा हुआ है, जो बाल्टियाँ मैंने भर के रखी हैं पानी की, इसको मैं हाथ के साथ इसको करूँगी। अगर वो मैं जो मेरा स्प्रे करने वाला इंडोर का प्लांट है वो तो घंटे लगा देंगे, इसलिए मैं जो इसको कहते हैं चूड़ियों के साथ मैं इसे पानी इनको डालूँगी। आज अल्हम्दुलिल्लाह धूप बहुत अच्छी निकली हुई थी और मैंने बैक अपना सूरज की तरफ किया हुआ था और बहुत अच्छा मुझे वार्म फील हो रहा था, बहुत अच्छा फील हो रहा था, और चिड़ियों की चहचहाहट भी बहुत अच्छी भली महसूस हो रही थी। ये देखें अब मुझे फंस गया है, निकल नहीं रहा, तो मुझे अब इसको बहुत एहतियात के साथ करना पड़ेगा। ये मेरा एक थैला ऑलमोस्ट ख़त्म होने को है। ये थैला मैंने जब मंगवाया था तो सिर्फ वो जो पॉट मैंने आपको दिखाई हैं सबसे पहले बल्ब्स जो मैंने स्प्रिंग के लिए लगाए थे उन्हीं में डाला था, और अब मैं इनमें डालूँगी। जब ये ख़त्म हो गया तो फिर दूसरा, फिर तीसरा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये देखें मैंने वो निकाल के एक साइड में रख दिया है, उनको अलहदा कर दी है ट्रे को। ये ट्रे क्या करूँगी मैं, ये जब आप पौधे लेते हैं पूरे की पूरी ट्रे लेते हैं बड़े गार्डनों के लिए, इस तरह की दुकानों में ट्रे समेत आपको ये प्लांट मिलते हैं, तो लोग इनको फेंक देते हैं। मैं फेंकती नहीं हूँ, मैं इसको संभाल के रखती हूँ अगले साल के लिए। मैं और क्यों पैसे लगाऊँ, कम से कम ये जो ट्रे है ये 12 पॉट है, इसमें 4-5 पाउंड की आएगी, तो मैंने इनको संभाल के रख लिया पिछले साल इस्तेमाल करने के बाद। अब मैं इसी ट्रे को बड़े सारे वो जो पानी डालूँगी किसी चीज़ में ट्रे में, और उसमें ये ट्रे पूरी की पूरी रख दूँगी। जितना पानी पीना होगा नीचे से पौधों को चाहिए होगा वो पी लेंगे, फिर मैं इनको साइड में रखती जाऊंगी। इसलिए इस अगर आप गौर से देखें तो इन ट्रेयों के नीचे काफ़ी बड़े होल हैं, जिससे पानी जो एक्सेस वाटर है वो ड्रेन हो जाता है, जिससे जो पौधों की जड़ें ख़राब नहीं होती। अगर पौधा पानी में खड़ा रहे तो वो पौधा बढ़ता फूलता नहीं है, ख़राब हो जाता है, उसका बीज भी गल सड़ जाता है। इसलिए ये जो ट्रेन पानी देने के बाद इन पानी ट्रेयों में पानी जो ड्रेन हो जाएगा तो मैं इसको साइड की गली में रखती जाऊंगी। ऐसे ही मैंने ये सारी ट्रें भर लेनी है, और डिफरेंट किस्म के मैंने सीड्स लगा देने हैं। 2 किस्म के टमाटोज़ हैं, एक नॉर्मल, एक जो बीफ टमाटर होता है, बड़े बड़े टमाटर होते हैं गुद्दा वाले, और बैंगन हैं, मिर्चें हैं, ये गोभी है, काफ़ी कुछ सब्जियों के बीज हैं। तो अभी मेरे पास काफ़ी बच भी गए हैं, वो मैं बाद में लगाऊंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो मेहनत है, अपनी मेहनत करके तो अल्लाह पर तवक्कल करें, अल्लाह ताला कामयाबी देने वाला है। रोज़ी रोटी अल्लाह ताला के हाथ में है, तो ईमान है तो सारा कुछ है। तो अब मैं जब कभी यूट्यूब की तरफ देखती हूँ तो लोग ऐसे लोगों से बात कर रहे होते हैं और ऐसे कह रहे होते हैं कि जल्दी से मुझे सब्सक्राइब करो, जल्दी से मुझे रिटर्न करो, ये करो। और मैं सोचती हूँ ये क्या है, क्या इससे पहले यूट्यूब से पहले लोग रोज़ी नहीं खाते थे? जब अखलाकियत से हम गिर गए हैं, कम से कम इंसान को बोलने की तो तमीज़ होनी चाहिए ना। तो जब मेरे से कोई ऐसी बात करता है तो मैं तो बिल्कुल उनसे बाइकआउट करती हूँ।
میں ان کو بتا دیتی ہوں کہ مجھے آپ کی یہ بات پسند نہیں آئی تو میں ان کو اگنور کر دیتی ہوں، پھر میں ان کو فرینڈ نہیں بنتی، کیونکہ سب سے پہلے تو اخلاق ہے نا، ہر فیلڈ میں، جو ہر کام میں، ہر زندگی کے معاملے میں اخلاق کام آتا ہے، اور جس نے اپنا اخلاق چھوڑ دیا تو میرے خیال سے اس نے کچھ حاصل نہیں کیا۔ تو اس لیے بہتر ہے آپ بہت اچھے سے، بہت تمیز سے، بہت اخلاقیات سے دوسرے سے برتاؤ کریں، عزت دیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو عزت واپس ملے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیں میں بریک بیج جو ہے اس میں ڈال رہی ہوں پاٹس میں، اس طرح یہ گھنٹہ 2 گھنٹے ایسے ہی لگ جاتے ہیں ان کو بیج کو ڈالتے ہوئے۔ بہت ہی بریک بیج ہوتا ہے، اگر آپ اس بیج کو کر لیں کہ آپ اس بیج کو تھوڑی سی سینڈ یا مٹی کے ساتھ ملا لیں، اگر بہت زیادہ بریک اور فائن قسم کا بیج ہو تو بیج تو تقریباً ½ ٹی اسپون مشکل سے ہوتا ہے، تو اس کو سینڈ سے ملانے کے لیے وہ 2-3 چمچ بن جاتے ہیں۔ اس طرح وہ جو بیج ہوتا ہے وہ پاٹس میں ایکولی سارے میں لگ جاتا ہے، سپریڈ ہو جاتا ہے، تو ایک جگہ پہ نہیں گرتا۔ اگر آپ کے پاس مٹی ہو یا ریت ہو تو اس میں بہت ہی باریک بیج ہو تو اس کو اس میں ملا لیں اور ہلکا ہلکا سپرنکل کر کے اوپر سے ایک مٹھ تھوڑی تھوڑی بالکل ہلکی سی لیئر جس ان کو بیج کو کور ہی کرنا ہے، تو اس میں اوپر مٹی ڈال دیں۔ اگر تو بہت ہی باریک بیج ہے تو آپ کیا کریں کہ ریت میں ملا کے اس کو اوپر ڈال دیں، اس کے اوپر بہت ہلکی کمپوسٹ کی لیئر ڈالیں، بہت زیادہ نہیں۔ بیج تھوڑا سا موٹا ہے تو اس کو تقریباً 1 انچ ڈیپ ڈالیں، اس کے اوپر کمپوسٹ زیادہ ڈالیں۔ اور اگر بیج جیسے مکئی کا بیج ہے یا چنے کا بیج ہے تو آپ اس کے اوپر 1 مٹھ بھر کے بھی ڈال سکتے ہیں، کیونکہ یہ مضبوط اور بڑا سیڈ ہوتا ہے، اس نے سپراؤٹ کر لینا ہے۔ اگر بریک بیج کے اوپر زیادہ مٹی ڈالے گی تو بیج اسی میں گل سڑ جاتا ہے، اگتا نہیں ہے، اس کے اگنے کے چانسز تھوڑے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے آپ جب یہ بیج دیکھتے ہیں تو اس کے پیچھے انسٹرکشنز بھی لکھی ہوتی ہیں کہ آپ نے کتنا ڈیپ اس کو بیجنا ہے، کہاں پہ بیجنا ہے، کب بیجنا ہے۔ تو اکثر تو یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر وہ ڈبے پہ لکھا ہوا ہے کہ مارچ اپریل میں، مئی میں لگائیں، تب آپ کب اس کو بیج کو لگاؤ گے، کب وہ اگے گا، کب وہ گرمیاں ختم ہو جائیں گی اور کب آپ اس کو فروٹنگ لیں گے۔ اس لیے میں نے کئی بنگالیوں سے بات کی تو انہوں نے، بنگالی بہن بھائیوں سے، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم تو نومبر دسمبر میں 11ویں 12ویں مہینے میں کدو کے بیج لگا لیتے ہیں، باقی مرچوں اور ٹماٹرز کے بیج لگا لیتے ہیں، اور جب پھر اس کو گھر میں پانی دیتے رہتے ہیں، گھر گرم ہوتا ہے رکھے رکھتے ہیں، اور جب مئی جون کا مہینہ ہوتا ہے تب ہم باہر لگا دیتے ہیں۔ اکثر جو ڈیٹ اور ٹائم لکھا ہوتا ہے نا وہ ساشے کے پیچھے، بیج والوں کے پیچھے، تو وہ اس وقت کا رکھا ہوتا ہے جب وہ فروٹنگ لاتے ہیں، تو تب وہ کب وہ بڑے ہوں گے، کب وہ آپ باہر لگاؤ گے، کب وہ فروٹنگ دیں گے۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ ارلی سٹارٹ لیں۔ کہتے ہیں نا کہ ارلی برڈ کیچ دا ورمز، تو جو سب سے پہلے صبح سویرے اٹھتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے، اس کو ہیڈ سٹارٹ ملتا ہے، اور وہ سارے گھر کے کام، سارے باہر کے کام بہت بخوبی نبھا لیتا ہے۔ شام ڈلنے سے پہلے اس کے کام سارے ختم ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کام میں برکت بھی ہوتی ہے، اور وہ خود بھی توانا فیل کرتا ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ UK میں یہ نائٹس شفٹ ہوتی ہیں، رات کو کام کرنا اور دن کو سونا، اور دن میں طرح طرح کی آوازیں آتی رہتی ہیں، لوگ کام کاج کر رہے ہوتے ہیں، گاڑیوں کی آوازیں، یہ وہ، تو وہ جو اللہ تعالیٰ نے سونے کا جو سسٹم بنایا ہے وہ پھر ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ تھوڑا بہت نیپ لینے میں کوئی فرق نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے صبح کا ٹائم، لیکن اگر ہم جو اللہ تعالیٰ کی نیچر بنائی ہوئی ہے
اس کے اپوزٹ چلے تو پھر وہ تو نہیں نا کام بنتا. بہتر یہی ہوتا ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ کی نیچر ہے تو اسی کو ہی فالو کیا جائے. تو اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ شام کے وقت آپ کہیں بھی جا رہے ہوں تو بہت سارے پرند چرند جو ہوتے ہیں, چھوٹے بہتے برڈ ہوتے ہیں, وہ سارے کے سارے اکٹھے ہو کر وہ اپنے اپنے گھونسلوں کی طرف فلائی کر رہے ہوتے ہیں, اڑ رہے ہوتے ہیں. کیونکہ صبح ساجرے وہ اپنے گھونسلوں سے نکل پڑتے ہیں. تو جب سورج نکل رہا ہوتا ہے تو پرندوں کی بہت اچھی چہچہاہٹ ہوتی ہے. وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہیں, ایک دوسرے کو گریٹنگ کرتے ہیں, اپنے دن کا پلان کرتے ہیں. پھر جب تھوڑی سی دھوپ نکل جاتی ہے, اچھے سے سویرا ہو جاتا ہے, تو وہ اڑ کے اپنے دانہ دن کا چکنے کے لیے چلے جاتے ہیں. اور سارا دن وہ کھاتے ہیں, رہتے ہیں, اڑتے ہیں, پھرتے ہیں, اپنا کام کاج کرتے ہیں. اور جیسے ہی شام ہوتی ہے اور سورج غروب ہونے کے ٹائم ہوتا ہے تو وہ سارے پرندے, سارے جانور, سارے انسان اپنے اپنے گھروں کی طرف, اپنے اپنے گھونسلوں کی طرف, اپنی اپنی آرام گاہوں کی طرف چلے جاتے ہیں. یہ ہے اصل میں نیچر, جس کو اگر فالو کیا جائے تو انسان بہت ریلیکس رہتا ہے, زندگی آسان ہو جاتی ہے. لیکن جب ہم قدرت کے مخالف سمت میں چلیں گے تو مشکل تو ہوگی نا. تو اس لیے کوشش یہی کریں کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے یہ سسٹم بنایا ہوا ہے بس اسی کو فالو کرتے رہیں, اسی طرح چلتے رہیں تو اللہ تعالیٰ مدد کرنے والا ہے. تو اگر ہوا کا رخ ایک طرف کو ہو اور دوسری طرف کو جا رہے ہوں تو ہوگا کیا کہ آپ کو چلنا مشکل ہو جائے گا. اسی طریقے سے اگر پانی کا بہاؤ ایک طرف کو ہو, آپ سویم کر کے دوسری طرف کو جانا ہو تو آپ کا زور زیادہ لگے گا. یہی قدرت کا نظام ہے. اگر آپ فلو کے ساتھ فلو ہو سکتے ہیں تو بہت آسانی سے آپ کر سکتے ہیں. جیسے یہاں پر انہوں نے پن بجلی, پنکھوں کے ساتھ بجلی بنائی جا رہی ہے, ہوا کے ساتھ, سن کے ساتھ جو شمسی توانائی بنائی جا رہی ہے, سولر سسٹم. تو اگر آپ کہیں کہ رات کو آپ سولر پینل آن کر دیں اور دن کو آپ کام کاج کریں تو پھر تو یہ کام ہوگا نہیں نا. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ جس طرح وہ سسٹم ہے اسی کو فالو کیا جائے اور اسی طریقے سے چلا جائے. تو پھر ہی یہ جو نظام ہوتا ہے وہ بہترین کام کر سکتا ہے. تو پنکھے بھی اسی رخ کو جائیں گے جس رخ کو ہوا جائے گی. تو یہ جو میں گھر میں لکڑی کے سپون ہوتے ہیں جو استعمال کر لیتے ہیں, یا پلاسٹک کے ہوتے ہیں, تو جو بھی یہ پلانٹ کا ہے نا نام کہ اس میں کون سے, اس ٹرے میں کون سے پلانٹ لگے ہیں, خاص کر یہ جو پلانٹ کا ہے, یہ ٹماٹو لگا ہے, یہ اوبرجین لگا ہے, اس میں یہ سبزی لگی ہے, تو وہ ساشے اسی میں ہی لگا دیں تاکہ آپ کو آئیڈیا رہے کہ اس میں آپ نے کیا لگایا ہے. جب یہ اگ جائیں گے تب تو آپ کو پتہ چل جائے گا, لیکن اگر یہ اگیں گے نہیں نا تو پھر آپ کو پتہ نہیں ہوگا کہ آپ نے کون سی چیز لگائی ہے اگر آپ نے اس کے اوپر نشانی نہیں لگائی. تو میں تو کیا کرتی ہوں, ان کے ساتھ ہی جن کا جو لفافہ ہوتا ہے اس میں پلاسٹک کا یا لکڑی کا کوئی ڈنڈا سا ڈال کے اسی میں ڈال دیتی ہوں کہ پتہ چلے کہ اس میں کون سی سبزی ہے. تو اب میں نے یہ سارے کمپوسٹ کے جو پوٹس ہیں اس کو اچھی مٹی سے بھر کے بیج ڈال کے اوپر ہلکا ہلکا پانی میں نے لگا دیا ہے, اور ان کو میں گرم جگہ پہ رکھ دوں گی, اور 2-3 دن بعد پھر میں اس کو پانی دوں گی. اس طرح انشاءاللہ 2 ہفتوں میں یہ جو پودے ہیں یہ تھوڑے سپراؤٹس کر جائیں گے, اگنا شروع کر دیں گے اور اسی جگہ پہ رہیں گے, تاکہ جب یہ 6 انچ یا 8 انچ ہو گئے تو تقریباً 1 گٹھ لمبے ہو گئے تو ان کی جڑیں بھی مضبوط ہو چکی ہوں گی. گھر میں اچھے کمپوسٹ میں اچھے خیال رکھا جا سکتا ہے تو ان کی جڑیں مضبوط ہوں گی. تو جب یہ باہر گراؤنڈ میں بھی لگے گا نا, الاٹمنٹ میں بھی لگے گا یہاں, تو پھر وہ سروائیو کر لے گا, وہ بچ جائے گا. کیونکہ یہ
ओपन जगह होती है, यहाँ पे बारिश होती है तो ज़बरदस्त बारिश भी होती है, हवा चलती है तो हवा भी बहुत ज़ोर से चलती है, और मिट्टी भी में भी इतनी ताकत नहीं होती बाहर के ग्राउंड में। तो जो इस तरह पौधे पहले उसकी जो बचपन होता है, चाइल्डहुड होता है एक किस्म का उस प्लांट का, तो वो बहुत ही अच्छे से हेड स्टार्ट लेता है, वो कामयाब रहता है। तो आप भी मेरे ख्याल से मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर में ट्राई करेंगे, इंशाल्लाह ताला बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट होगा, आप भी हैप्पी होंगे और आपके बच्चे भी खुश होंगे। आप बच्चों के साथ ज़रूर ट्राई करें। मैं कौन सा पैदाइशी खेती बाड़ी करने वाली हूँ, सारी ज़िंदगी हमने सिर्फ पढ़ने पढ़ाने में ही गुजार दी। तो अब जब हम यहाँ पे यूके पे आए हैं तब हमें अपना मुल्क बहुत याद आता था, अपने खेत और खलियान, अपनी ज़मीनें बहुत याद आती थी। इसलिए हमने भी सोचा कि अपने घर से थोड़ा सा बाहर निकला जाए और अपनी हॉबी पर फोकस किया जाए और देखा जाए कि हम कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमने यहाँ पर प्लॉट पूछा तो उन्होंने दे दिया। एक किस्म का ठेके पे लेते हैं यहाँ पर कि हम पैसे दे देते हैं 25-30 पाउंड साल के। तो एक प्लॉट है 20 फीट वाइड है और तकरीबन 100 फीट लॉन्ग है। तो एप्पल ट्री भी है, शेड भी है, पानी के ड्रम भी ख़रीद के रखे हुए हैं। तो एक किस्म का सिस्टम है बाहर आउटिंग के लिए और कंट्री साइड में जाने के लिए और अपनी हॉबी पर रिलैक्स होने के लिए और ख्याल रखने के लिए। तो आपके भी इर्द गिर्द कुछ ना कुछ प्लाट ज़रूर होंगे। जिनके घर बिल्कुल पक्के हैं वो क्या कर सकते हैं कि घर के छत पर नीचे कुछ रख के लकड़ी का थोड़ा सा, ताकि आपकी छतें ख़राब ना हों, तो गमलों में लगा सकते हैं ज़बरदस्त किस्म का। जब आप उन पौधों पे हाथ स्ट्रोक करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपका जो होगा ना, आप बहुत अच्छा फ़ील करेंगे। जैसे आप अपने बच्चे को प्यार करते हैं, इस तरह आप पौधों को के ऊपर हाथ फेरते हैं, पौधे भी स्माइल करते हैं, वो भी खुश होते हैं। तो आप बहुत अच्छा फ़ील करेंगे और आपको वो जो है खुशी महसूस होगी, आप रिलैक्स फ़ील करेंगे। तो आप भी ट्राई करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करें। और ये बैक टू बेसिक है, ये एक ऐसा नॉलेज है कि हर जानदार को खाने की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर खाना है तो उगाना भी है, पकाना भी है, ये भी लाजमी हो गया, ठीक है ना। अगर आपने खाना है तो आपने उगाना भी है, अगर उगाना है तो पकाना भी है। तो फिर ये तो बेसिक नॉलेज हो गया ज़िंदगी के सरवाइव करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए। ये तो हर इंसान को आना चाहिए, हमारे बच्चों को भी पता होना चाहिए। जो बाकी कामयाब कौम में हैं, अगर हम चाइना देख लें, रशिया देख लें या इज़राइल देख लें, तो वो क्या करते हैं, अपने बच्चों को जब वो छोटे होते हैं, स्कूल टाइम होते हैं, उनको ये सारा बेसिक नॉलेज जो होता है वो साथ साथ में फ़राहम करते रहते हैं। और उनको पता होता है, एहसास हमदर्दी भी होती है कि ये पौधा कैसे उगाया गया, कैसे इसको लगाया गया, क्या क्या कुछ इसके लिए किया गया। तो वो वेस्ट भी नहीं करते और शुरू से ही उनको हार्ड वर्किंग सिखाया जाता है। इसलिए आप भी अपने बच्चों को ज़रूर सिखाएं। जितनी मर्ज़ी आप उनको तलीम दिलवा लें, जितने मर्ज़ी आला स्कूलों में आप उनको दाखिल करवा लें, लेकिन जो बेसिक अखलाक होता है और जो बेसिक स्किल होती हैं, ये ज़िंदगी के रहने में कामयाब होने के लिए बहुत ही ज़रूरी होती हैं। मुझे उम्मीद है और मेरा ख़्याल है कि मेरी ये बातें आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगी और इससे आप भरपूर फ़ायदा उठाएँगे। अगर मेरी बातें आपको पसंद आएँ तो आप अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबाना ना भूलें। और शाद रहें, आबाद रहें, दुख तकलीफ़ अल्लाह ताला आपसे दूर रखे, मुश्किलें अल्लाह ताला आसान करे, ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता फ़रमाए और अपनी औलाद की अच्छी तालीम और तरबियत करने की हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए। हम खुद बद अखलाकियों से बचें
اور اپنے بچوں کو بھی بچائیں، خود محنت کریں، بچے بھی محنت ہمیں دیکھ کے کریں گے. کہتے ہیں نا جیسے منکی سی منکی ڈو، جیسا بڑے کرتے ہیں بچے ویسے ہی کرتے ہیں، تو وہ تو کاپی کرتے ہیں. اس لیے اگر ہم لوگوں کی چگلیاں کرتے ہوں گے تو بچے ڈیفینیٹلی چگل خور بنیں گے، اور وہ چگلی کرتے ہوئے اس کو برا بھی نہیں سمجھیں گے. اگر ہم چوریاں کرتے ہوں گے تو ہمارے بچے بھی چور بنیں گے، اور اگر ہم جھوٹ بولیں گے بات بات پہ تو بچے بھی ہمارے جھوٹے بنیں گے. تو یہ تو کامیابی نہ ہوئی، تو ہم اس کے ذمہ دار ہوں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، کیونکہ ہم نے غلط کیا اور ہم نے اپنے بچوں کو بھی غلط سکھایا، تو بچوں کا بھی گناہ ہم پر ہوگا. اس لیے اپنا پلہ بھی صاف رکھنا ہے، اپنے بچوں کو بھی نیک بنانا ہے، تاکہ ہمارے لیے ہماری اولاد صدقہ جاریہ بن جائے، اور ان کو اس طرف کی چیزوں پہ لانا ہے جس سے دنیا اور آخرت میں دونوں میں بھلا ہو، بچے خوش رہیں، سیف رہیں اور کامیاب ہوں. تو ان کو اچھا اخلاق اور اچھی سکلز جو ہیں وہ ضرور دیں. اپنے بچوں کو اچھا اخلاق اور اچھی سکلز جو ہیں بیسک سکلز، احساس ہمدردی، وہ ضرور دیں، تاکہ آپ کے بچے ہمیشہ کامیاب ہو جائیں، اور آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون بنے، صدقہ جاریہ بنے، اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالی ہم سب پر مہربان ہو اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دکھ تکلیف جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے. تو آپ کسی بھائی نے میرے سے کہا تھا کہ جب آپ یہ سیڈنگ کریں تو پلیز اس کا ولاگ بنائیں اور شیئر کریں، تو میں نے ان کے فرمائش پہ یہ میں نے کیا ہے. یہ دیکھو سمودی بھی بنائی ہے اور بہت ہی ڈیلیشیس بنی ہے، بچوں نے بھی خوب انجوائے کیا ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ بھی انجوائے کریں گے انشاءاللہ. شاد رہیں، آباد رہیں. تھینک یو فار واچنگ. پاکستان زندہ باد. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی المرسلین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین. یہ جو یوٹیوب ہے یہ میرے پاس اللہ تعالیٰ کی امانت ہے. یوٹیوب اللہ تعالیٰ کی میرے پاس امانت ہے. جو چیز میرے اللہ اور اللہ کے رسول کو پسند ہے، وہی جو کچھ مجھ کو پسند ہے، اور میں وہی دوسروں کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ شیئر کروں گی، اور اسی کو میں پروموٹ کروں گی. جو چیز میں خود پسند نہیں کرتی وہ میں کسی کو نہیں بتاؤں گی. اور اگر میری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہو تو آپ اپنی فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر کر لیں، سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبانا بھی نہ بھولیں. تھینک یو ویری مچ. یہ دیکھیں سارے میں نے پوٹ مٹی کے بھر کے اس طرح سٹاک کر کے رکھ لیے ہیں، ان کو پانی لگا کے، تو پھر بعد میں سائڈ کی گلی میں رکھتی ہوں. اور یہ پانی ایک سے دوسرے میں، دوسرے سے تیسرے میں اس طرح ٹرانسفر بھی ہو جاتا ہے، اور پانی ضائع بھی نہیں ہوتا، اور یہ ہر طرف پھیلے بھی نہیں رہتے. مجھے امید ہے کہ میرا یہ ولاگ آپ کو ضرور پسند آئے گا. تو آپ بھی ٹرائی کریں. خوش رہیں، آباد رہیں. یہ میرے سپرنگ کے فلاورز ہیں جو میں نے مارچ اکتوبر میں لگائے تھے، اکتوبر نومبر میں لگائے تھے. تو اب یہ پھوٹ رہے ہیں. الحمدللہ خوشی محسوس ہوتی ہے جب آپ محنت کرتے ہیں اور آپ کا محنت پھل جاتا ہے. تو آپ خوش رہیں، آباد رہیں. دکھ تکلیف اللہ تعالیٰ سب سے دور رکھے، مشکلوں کو اللہ تعالیٰ آسان فرمائے، اور صحت تندرستی عطا فرمائے. جمعہ مبارک. فی امان اللہ. سی یو آن نیکسٹ vlog. Thank you. Bye from now.